का जिसको हम नहीं मानते। अगर मैं आपको ना मानता हूं तो मैं तकरीर क्यों करूं? मैं तो हर बुजुर्ग को मानता हूं। आप अगर ये कहें ये कब्रों पर नहीं जाते, भाई हम तो कब्रों की ज़ियारत को सुन्नत समझते हैं। सीधी बात है, बिल्कुल दौरफी बात। नबी पाक ने फरमाया कब्रों की ज़ियारत करो, कब्रों की ज़ियारत हमारे नज़दीक सुन्नत है। पता हम क्या कहते हैं? ज़ियारत तो सुन्नत है, तिजारत हराम है। हम तिजारत को हराम कहते हैं, ज़ियारत को कौन हराम कहता है? जब अल्लाह के रसूल ने फरमाया ज़ियारत करो। एक बात मेरी ये हो गई, याद रखो, हम ज़ियारत को सुन्नत समझते हैं, तिजारत को हराम। कहीं नखरे मरकत की छाओं में सजदे, कहीं मरने वाले के पाँव में सजदे, रे इशारों में सजदे, निगाहों में सजदे, यहाँ और वहाँ खानकाहों में सजदे, ये कुब्बा परस्ती का पामाल सजदा, और मज़ारों को बाजा के हर सजदा, पेशावर से दिल्ली तक इल्हाद बेजी, मुसाफिर आठों पर सजदा रोजी। ये सब बीज पीरों का बोया हुआ कि हर शख्स बिदअत का जोया हुआ है। अरे मज़ारों पे जाते बारे सिफारिश जो खुद सो चुके क्या सुनेंगे गुजारिश। खुदा है अगर आलमुल गैब अपना, अयाना अगर उस पे ऐब अपना, नहीं है अगर महदूद उसका, अगर वह सब में है नूर मौजूद उसका। जो इनकार की कोई सूरत नहीं है, सिफारिश की चंदा जरूरत नहीं है। वो बेबाक रिंदों की सुनता है पहले के मुर्दों से जिंदों की सुनता है पहले। अरे जो माल बखाबे अदल हो चुके हैं, सुनिए जरा, जो माल बखाबे अदल हो चुके हैं, लहद में जो आराम से सो चुके हैं, जो करवट बदलना नहीं जानते, उन्हें आप मुश्किल कुशा मानते हो। ये कुब्बा पर साह अगर मुझसे पूछे, ज़ियाकार शोरीदा सर मुझसे पूछे, ज़ियाकार शोरीदा अगर मुझसे पूछे, वो मोहताज का ज़ियाकार शोरीदा सर मुझसे पूछे कि मसाजिद का जो मोहताज का, कब्र मोहताज का, ये दाता वो मोहताज का घर है और ये दाता का घर है। मेरे अजीज, ये मसला आया था वसीला का। मेरे किसी बुजुर्ग ने फरमाया था कि जो कब्रों में चले गए उनसे क्या वजीफा वसीला देना है। अरे भाई सीधी बात है, टेलीफोन के दो तरीके हैं। कौन कौन से? एक कार्ड मिलाना और दूसरा डायरेक्ट करना। खुदा पूरे कुरान में कहता है कि मुझसे बात करनी तो डायरेक्ट करो। तुम कार्ड मिलाते हो, कार्ड मिलाते क्या है कि वो ऑपरेटर से आया हुआ होगा। सीधी बात है। या वो फौती हो गए, वो सुनता तो ऑपरेटर नहीं, फिर आगे को कार कैसे पहुंचेगी? हम सीधी कार मिलाते हैं खुदा से। लेकिन बात यह है, टेलीफोन करने के लिए डायरेक्टरी होती है ना, उसमें टेलीफोन के नंबर लिखे होते। जमात अहलदीस अल्हम्दुलिल्लाह सही फोन पर टेलीफोन पर सही नंबरों पर टेलीफोन मिलाती है। हम वो नंबर मिलाते हैं जिससे आदम अलैहिस्सलाम ने मिलाया। जाओ कुरान में पूछो, जिस नंबर पर खुदा के नबियों ने मिलाया था टेलीफोन, उसी नंबर पर हम मिलाते हैं। तुम्हारे सारे जितने टेलीफोन है वो नंबर खराब है, और जमात अहलदीस का नंबर बिल्कुल सही है। जमात अहलदीस उस नंबर पर टेलीफोन मिलाते हैं जिस पर खुदा के पैगंबरों ने मिलाया। अब सारे के मैं क्या कहूं, सब ने मिलाया। जो खुदा ने किसी को बेटा देना था तो कुछ तो देर लगाई, फिर मांगा तो अल्लाह ने दे दिया। बताइए को दरम्यान में वास्ता डाला कुछ नहीं। तीसरा पारा पढ़ लीजिए, रुपये उन्होंने कहा। फिर जिसने मांगा नबी ने, खुदा ने उसको दे दिया। हजरत शुएब अलैहिस्सलाम को दिया, तो ज़करिया अलैहिस्सलाम को दिया, इब्राहिम अलैहिस्सलाम को दिया। इन्होंने मांगा, देने वाले ने दिया। और एक नहीं मांगती, वो कहते हैं मुझे ना देना। फरमाया तुम्हारी मर्जी है, मैं बगैर बाप के बेटा दूंगा। वो मरियम अलैहिस्सलाम को खुदा ने बगैर बाप के बेटे, और तुम जाके कब्र वाले मुझे बेटा दे, कब्र वाले मुझे बेटा हो। मैं आप पंजाबी में एक बात कहता हूं, तुसी भुल गए हो। पिछली जो जंग लगी सी
ایک عورت کہتی سی پتر ہٹاؤ تو نہیں ملتے تو لبھی پھر بازار پڑے تو سودا نقدی نہیں ملتا تو لبھی پھر خدار پڑے یہ تو دینا میرے داتا دی نہ لمبے ٹکرا. ہم اس سے مر ہم نے کہا یہ تمہاری کہتی تھی کہ جی وہ بھی بھاگڑ ہوگی ان دنوں میں. بس آپ بات چکے مختصر کر رہی ہے, ساری بات تو بہت لمبی ہو سکتی ہے نا. میں ایک بات کہتا ہوں, جیسا کہ علماء نے کہا ہے جو حضرت محمد رسول اللہ کی شان میں گستاخی کرے وہ بے ایمان ہے. سلمان رشدی بے ایمان ہے, کافر ہے. ہم حکومت برطانیہ سے کہتے ہیں اس کو یہاں پناہ نہ دو, اس کو پاکستان کے حوالے کرو تاکہ ہم اس کو وہ سزا دیں جو اللہ کے رسول نے توہین رسول کرنے والے کی مقرر کی ہے. ہم مطالبہ کرتے ہیں جیسا کہ قرارداد میں غالباً کہا گیا ہے, ہم رسول کو کیا مقام دیتے ہیں؟ کتنے آسمان ہیں جی؟ زمینیں. یہ 14 طبقہ ہے نا خدا کی خدائی کی, یہ سارے کے سارے اکٹھے کر لو جو ان میں ہے. فرشتے ہیں, نبی ہیں, ولی ہیں, بزرگ ہیں, امام ہیں, سب کو سب اکٹھے کر لو تو 14 طبقہ کہہ دیا تو باقی کون سی کی چیز رہے گی؟ میرے دوستو یہ 14 طبق ایک طرف ہو اور سرکار محمد رسول اللہ کی ہستی ایک طرف ہو, قسم خدا کی ساری کائنات مل کے بھی نبی خدا کی شان کا مقابلہ نہیں کرے. یہ تو آپ بھی کہتے ہیں, ہمیں کہتے ہیں یہ سارے نا شان اونچا رسول اللہ, ٹھیک مانتے ہیں. یہ ہمارے بھائی یہ کہتے ہیں کہ سب سے شان اونچا کس کا ہے؟ اللہ کرے اتفاق ہو جائے. آؤ میں ایک اتفاق کی بات بتاؤں, اور مولانا اعظم صاحب نے تو ماشاءاللہ تقریر کی ہے. میں ایک بڑی مختصر سی بات کہتا ہوں, یہ مانیں گے کہ شان رسول سب سے بالا ہے, لیکن آگے ایک قدم اٹھا کے نہیں رکھتے ہمارے پاس. ہم کہتے ہیں جیسے ساری کائنات سے رسول اللہ کا شان بالا ہے ایسی ساری کائنات سے رسول اللہ کا فرمان بھی. یہ نہیں مانتے. جب ہم رسول کا فرمان پہ ہمارے امام نے یہ کہا ہے, فلاں بزرگ نے یوں کہا ہے, ارے بزرگ کو بزرگ مانتے ہیں. جیسا مولانا نے کہا تھا ہم امام شافعی کو مانتے ہیں, امام مالک کو مانتے ہیں, امام حنیفہ کو مانتے ہیں, امام احمد بن حنبل کو مانتے ہیں. تم 4 امام کہتے ہم ہزاروں اماموں کو مانتے ہیں, صحابہ کو بھی مانتے ہیں, ولیوں کو مانتے ہیں, بزرگوں کو مانتے ہیں. لیکن ہر ولی غلطی کر سکتا ہے, ہر امام غلطی کر سکتا ہے, ہر بڑے سے بڑا غلطی کر سکتا ہے. خدا کی قسم محمد صلی اللہ سے غلطی نہیں ہوتی. ہمارا وہ امام ہے جو کبھی غلطی نہیں کرتا. آپ یہ کہیں گے وہ کون تھا؟ انسان تھا نا, نبی انسان تھا, تو پھر انسان سے تو غلطی ہو سکتی ہے. حضرت آئیے میں بتاؤں کہ نبی کیوں نہیں غلطی کرتا. یہ غلطی کر سکتے ہیں, میں غلطی کر سکتا ہوں, بڑے سے بڑا امام غلطی کر سکتا ہے, ارے صدیق اکبر بھی غلطی کر سکتے ہیں, عمر فاروق بھی غلطی کر سکتے ہیں. اماموں کا کیا نام ہے جب صحابہ سے بھی غلطی ہو سکتی ہے, محمد رسول اللہ غلطی نہیں کرتے. کیوں؟ ہر انسان نے دنیا میں انسان سے پڑھا ہے, انہوں نے انسان سے پڑھا ہے. میرا استاد انسان تھا, وہ غلطی کر سکتا تھا, لا محالہ میں بھی غلطی کر سکتا ہوں. میں جلدی سے ختم کیے دیتا ہوں اپنی بات کو. ہر انسان غلطی کر سکتا ہے کیونکہ ہر انسان کا استاد انسان ہے. محمد رسول اللہ اس لیے غلطی نہیں کر سکتے کہ وہ ان کا استاد انسان نہیں, انہوں نے انسان سے نہیں پڑھا, ان کا استاد رحمان. نبی کا استاد کون ہے؟ رحمان ہے. چونکہ استاد غلطی نہیں کرتا اس لیے شاگرد بھی غلطی نہیں کر سکتے. آپ یہ دلوں سے بات نکال دیں کہ یار حدیث اماموں کو نہیں مانتے, تم نہیں اماموں کو مانتے. جب میرے ساتھ گفتگو ہوگی پھر میں آپ کو بڑی محبت سے سمجھاؤں گا. اصل میں اماموں کو تم نہیں مانتے, ہم الحمدللہ مانتے ہیں. میرے بھائیوں, قرآن اور سنت یہ دو ہی ایک ایسی چیز ہے, یہ شیشہ ہے. اپنی زندگی کا سارا سلسلہ اس شیشے کے سامنے رکھو اور ان کے مطابق اپنی زندگی کو بناؤ. ایک بات جو ضروری میں کہنا چاہتا ہوں, شاید پھر موقع نہ ملے. اللہ تعالیٰ نے 3 قسم کی مخلوق پیدا کی ہے, 3 قسم کی. ساری مخلوق جتنی ہے وہ 3 ہی قسمیں ہیں. ایک وہ ہے جن کو عقل دی ہے خواہش نہیں لگائی, وہ فرشتے ہیں. ایک وہ ہے مخلوق کہ عقل نہیں دی خواہش لگائی ہے. جہاں صرف عقل ہوگی وہاں شریعت نہیں آئے گی,
جہاں صرف خواہش ہوگی وہاں شریعت نہیں آئے گی. انسان ایسی مخلوق ہے کہ اس کو عقل بھی دی اور خواہش بھی. سمجھنا آپ, اس کو عقل بھی دی, بڑی مختصر سی بات کہتا ہے اور یاد رکھنے کی بات ہے. عقل بھی دی, خواہش بھی لگائی, اتنی سی بات. ساری کانفرنس کیا ہے, ہمارے جلسے کیا ہیں, ہمارے واعظ کیا ہیں, ہماری تقریریں کیا ہیں, ہمارے یہ سارے کچھ سلسلے کیا ہیں تبلیغ کے. بھائیو, اللہ تعالیٰ نے انسان کو عقل بھی دی, خواہش بھی دی. یہ اللہ کا تابع دار ولی بننا چاہتا ہے, حکم ہوتا ہے کہ دیکھو میں نے تمہیں عقل دی ہے, عقل کو جاری کرو, عقل سے سمجھو, عقل سے کام لو, اسی طرح اپنی خواہش پوری کرو. میں اللہ فرماتے ہیں خواہش سے روکتا نہیں ہوں, لیکن اپنی عقل کو اور اپنی خواہش کو کس کے تابع کر دو؟ محمد رسول اللہ کے تابع کر دو. آپ کی عقل اور آپ کی خواہش اگر رسول اللہ کے تابع ہو لگی, آپ اللہ کے ولی بن جائیں گے, آپ نیک ہو جائیں گے. آپ اپنی مرضی سے اللہ کے رسول کے حکم میں دخل نہیں دے سکتے. ہر انسان کے کلام پر عقل فیصلہ کر سکتی ہے. اس نے کیا کہا, کیسے کہا, کہاں سے کہا. آپ یہاں سے عقل چلا کے چلے چلے ابو بکر صدیق تک, جب آئے گا دربار محمد وہاں عقل ختم ہو جائے گی. وہ عقل نہیں اپنا کام کرے گی. اگر وہ عقل چلائی تو یاد رکھو پھر ایمان نہیں رہے گا. عقل تمہاری نبوت پر حاکم نہیں, نبوت عقل پر حاکم ہے. اور میں اس کے لیے مثالیں بہت سی رکھتا ہوں, جانتا ہوں, کیونکہ میری زندگی ساری مناظرے میں گزری ہے, آج تک مناظرے میں. اور اب بھی اگر کوئی خواہش کرے کسی مسئلے کو سمجھنے کے لیے تو عبد القادر آج بھی حاضر ہے, انکار نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے دیکھو میرے اصل میں کمزوری اس لیے کہ میرے بھائی 1 مہینہ ہوا فوت ہوئے, چھوٹے بھائی. یہ تو اس نے لکھا تھا, کہا تھا کہ آپ تشریف لائیے. میں نے کہا چلو مسلمان جو میرے بھائی وہاں رہتے ہیں ان سے ملاقات ہو جائے گی. چنانچہ الحمدللہ ملاقات ہوگی. میں پہلی بار یہاں آیا ہوں. اگر کوئی شخص مسلک حدیث کے کسی مسئلے پر کوئی غبار سمجھتا ہے وہ میرے پاس تشریف لائے, میں انشاءاللہ تعالیٰ اس کی دماغ درست کر دوں گا اور انشاءاللہ اس کی مشکل حل ہو جائے گی انشاءاللہ. بالکل ٹھیک ہے. اور جب میں نے یہ کہا کہ 3 قسم کی مخلوق ہے, آپ نبی کے حکم کے سامنے نہ عقل دوڑا سکتے ہیں نہ اپنی بات کر سکتے ہیں جہاں نبی کہے, کیونکہ نبوت حاکم ہے عقل پر, عقل نبوت پر حاکم نہیں ہے. مجھے ایک آریہ کہتا ہے کہ جی ہم تو وہ بات مانیں گے جو عقل میں آ جائے. میں نے کہا پنڈت جی آپ تنگ ہوں گے, بغیر عقل کے بھی ماننا پڑے گا کچھ نہ کچھ. کہتا نہیں, جو عقل میں آ مانیں گے. حضرت عیسیٰ بغیر باپ کے کیسے پیدا ہو سکتے ہیں؟ میں نے کہا پنڈت جی یہ جسم اور روح 2 چیزوں سے انسان مرکب ہے نا, تو روح اندر ہے انسان کے, روح کی حقیقت بتائیے کیا ہے, عقل سے سمجھائیے کہ روح کیا چیز ہے. میں نے گلاب کا پھول پکڑا, گلدستے میں تھا. میں نے کہا پنڈت جی آپ کہتے ہیں کہ میں وہ مانوں گا جو عقل میں آئے, عقل کے بغیر میں نہیں مانوں گا. میں نے کہا یہ بتائیے عقل سے یہ گلاب کا پھول سرخ ہے یا کالا؟ تو کہتا سرخ. میں نے کہا عقل سے سمجھائیے. دیکھنا عقل تو نہیں نا, سننا عقل تو نہیں, چکھنا عقل تو نہیں, چھونا عقل تو نہیں نا. یہ تو حواس ہم سے الگ ہے, عقل الگ چیز ہے. میں نے کہا عقل سے سمجھائیے کہ وہ سرخ ہے. میں نے کہا چھوڑیے, گنا میٹھا ہوتا ہے کہ کڑوا؟ آپ سارے بیٹھے بتائیے, گنا جس کو ہم چوستے ہیں میٹھا ہوتا ہے کڑوا؟ یہ سمجھائیے کہ وہ میٹھا کیوں ہے, عقل سے سمجھانا ہوگا. یہ نہ کہیں کہ ہم نے چوس کے دیکھا ہے, عقل سے سمجھائیں کہ کیوں میٹھا ہے. جی تو قرآن تو جواب دیتا ہے فی الارض قطع متدابرات وجنات من عناب الى آخر لایا. فرمایا میرا پانی ایک زمین پر برستا ہے, زمین ایک ہی ہے, ہل چلانے والا ایک ہی ہے. اللہ فرماتے ہیں میری مرضی ہے وہاں میں تمہ پیدا کر دوں, میری مرضی ہے وہاں میں سلطہ پیدا کر دوں. یہ میری قدرت کے نشان ہے. آرام سے کھاتے پیتے جاؤ, اعتراض نہ کرو مگر میں اس سے بھی جاؤ گے. تو حضرت عقل کیا چیز ہے؟ دیکھیے 7 آسمانوں پر جانا عقل کے خلاف ہے. پھر اس وقت تو خاص تک تو اب نبی علیہ السلام اب واپس تشریف لائے. اب یہ مشہور ہے آج کل بڑا کہ روس اور برطانیہ اور امریکہ
یہ چاند میں چلے گئے، بھائی ماننا پڑتا ہے، آپ سارے جو ایک طرف ہے تو ہم کیا کریں؟ مجھے جی مانتے ہیں، اچھا جی مانتے ہیں، گئے۔ میں نے کہا خدا کرے سارے چلے جائیں، خدا کی زمین تنگ ہو گئی، سارے ہی چلے جائیں کہ جی یہ چاند پر چلے گئے۔ جتنے ہمارے ممالک تھے اسلامی، سب نے کہا کہ مبارک ہو امریکہ اور روس، مبارک ہو تم چاند میں چلے گئے۔ میں نے خطبے میں کہا ارے ان کو مبارک دیتے ہو، جو چاند میں گئے اس کو مبارک کیوں نہیں دیتے جس کے قدموں میں چاند آیا تھا؟ وہ کون تھے؟ محمد رسول اللہ تھے۔ اقتربت الساعۃ وانشق القمر۔ بات ہو چکی میری پوری، بات ہو چکی کا معنی نہیں کہ ختم ہو گئی، نہیں، بہت کچھ باتیں ہیں، بڑی باتیں ہیں۔ تو بہرحال اللہ تعالی ہمیں توفیق دے، ہماری جو یہ خواہش ہے نا یہ نبی علیہ السلام کے تابع ہو۔ دیکھیے ایک ہی چیز ہے نا، اتنی سی بات ہے، جتنا آواز کریں گے تقریر کریں گے مانا تو یہی ہوگا، اور جو ہماری عقل ہے وہ حضور کے حکم کے تابع ہو جائے۔ جہاں نبی کا حکم آ جائے وہاں کسی کی عقل، بولو عقل، ابو جہل نے کہا میری عقل میں نہیں آیا کہ یہ کیسے ساتوں آسمانوں پر جا سکتا ہے۔ صدیق سے پوچھا تمہاری عقل میں آیا ہے کہ آیا ہے؟ کیسے؟ کہ قسم خدا کی اس کی زبان سے بات غلط کبھی نکلی ہی نہیں، جو اس نے فرما دیا سچ فرمایا۔ بس یہی میرا پیغام ہے۔ میں نے کیا کہا بھلا یاد ہے کہ 3 قسم کی مخلوق ہے، ایک وہ ہے جس کو عقل دیا خواہش نہیں لگائی، ایک وہ ہے جس کو خواہش لگائی ہے عقل، یہ حوالات وغیرہ، اور یہ حضرت انسان ایسا کہ اس کو عقل بھی دی اور خواہش۔ آپ عقل اور خواہش دونوں کو جاری کر سکتے ہیں، لیکن کہاں تک؟ جہاں تک وہ مقام نہیں آتا جہاں بند لگا دیا کس نے؟ اللہ نے اور اللہ کے رسول نے۔ آگے جانا گمراہی ہے اور حد کے اندر اندر رہنا یہ عین اسلام ہے، عین ایمان ہے، عین ولایت ہے۔ تو میرے بھائیوں اور بزرگوں، ہم تو مانتے ہیں اماموں کو بھی، بزرگوں کو بھی، ولیوں کو بھی، اور جہاں آ جائے حکم محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ تو اماموں کی بات کرتے ہیں، قسم خدا کی جہاں نبی کا حکم آ جائے وہاں تو ہم کسی اور نبی سچے کی بھی نہیں مانتے، نہیں مانتے۔ ہم ابراہیم کی بات نہیں مانتے، عیسیٰ کی بات نہیں مانتے، موسیٰ کی بات نہیں مانتے، بلکہ ان کو اللہ نے حکم دیا کہ تمہاری زندگی میں اگر آ جائے جس کا نام محمد ہے، تمہاری کتاب منسوخ، تمہارے دین منسوخ، تمہاری شریعت منسوخ، شان رسول باقی رہے گا رسالت کا، تمہارے دین منسوخ ہو جائیں گے۔ تابع داری کرنی پڑے گی کس کی؟ محمد رسول اللہ کی۔ اے نبیوں کی جماعت، اگر تم نے نبی کی تابع داری نہ کی تو میں نبوت کے رجسٹر سے نام خارج کر دوں گا۔ یہ تو نبیوں کا بھی وہاں حکم ہے۔ ارے بھائی، اس ملک میں پاکستان کی بات کرتا ہوں، وہاں جھگڑا ہوتا ہے کیا چلایا جائے، شریعت کا حکم کیا ہو، کیسے ہو۔ کسی نے کہا جی ہماری فتح چلائی جائے، کسی نے کہا ہماری فتح چلائی جائے، کچھ ہو۔ ارے بھائی جھگڑا کیوں کرتے ہو؟ ہم کسی امام کی بات، کسی بزرگ کی فتح نہیں مانتے۔ ہم چلائیں گے تو پاکستان میں اللہ کے رسول کا ارشاد چلائیں گے انشاءاللہ تعالی، خدا کے نبی کا فرمان چلے گا۔ جب نبیوں کی بات نہیں وہاں چلتی تو کسی امام کی بات کیسے چل سکتی ہے؟ پھر نہ یہ کہنا کہ یہ منکر ہے، یہ ولیوں کو مانتے نہیں ہیں۔ ہمارے ایک بابا صاحب تھے، پنجابی میں کہتے ہیں تم ہمیں کہتے ہو کہ ولیوں کو نہیں مانتے، تسی ہو ولیوں میں مالش کرتے رہتے جی ایسی نہیں کرتے کبھی حکم مانتے، یوں ہی کہہ دینا کہ ولیوں کو نہیں مانتے ولی، ہاں ان کو نہیں مانتے جن کو آپ ڈنڈے شاہ، کھوتی شاہ، پوتی شاہ، اوتی شاہ، کٹکر شاہ، دولے شاہ، ان کو نہیں ہم مانتے۔ ہم تو سچے ولیوں کے اللہ جل ادب سے نام لیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو جی میرے 25 منٹ ہو چکے نہیں ہے نہیں جی میں نے بات دوسری نہ شروع کر دے، باقی تو ہو نہیں۔ بات یہ ہے مجھے پوچھتے تھے کہ آپ پنجابی میں کہیں گے یا اردو بولیں گے؟ میں نے کہا اب تو میں خطبہ بھی سب کچھ اردو میں بولتا ہوں، یہ میرے لیے کیوں خاص ہے کہ میں پنجابی میں بولوں؟ وہ پنجابی میرے نام الاٹ کر رکھی تو میں نے عربی میں کروں تقریر، اجازت دیجیے، لیکن وقت جائے گا۔ میں الحمدللہ عربی میں تقریر کر سکتا ہوں، پنجابی میں تقریر کر سکتا ہوں، اور اردو میں تو میں کر ہی رہا ہوں۔ مجھے ایک مولوی کہتا ہے، میں نے کہا بھی ہم تو ابراہیمی توحید کے قائل ہیں،
ये इब्राहिम अलैहिस्सलाम में मुनाजरे की बात थी। हम इब्राहिमी तौहीद के वारिस हैं, कहता हो मुसलमानों गांव के लाओ लकड़ियां सारी इकट्ठी करो और आग लगाओ लकड़ियों को। ये इब्राहिमी तौहीद के वारिस हैं। जो वहाबी खुद छलांग लगा दे वो तो सच्चा वहाबी है, जो ना आए उसको खींच कर लाओ और उसको आग में फेंको, देखें कि इब्राहिमी तौहीद के वारिस हैं या नहीं। बड़े उसके मुरीद हमसे बड़े खुश हुए। मैंने उठकर कहा, मैंने कहा मौलाना कलम भेज देता हूँ, दवात भेज देता हूँ, कागज भी भेज देता हूँ। मैंने कहा आप दस्तखत कर दे कि आप पक्के बेईमान नमरूद हैं। मैं कहा नमरूद आप जलाए, इब्राहिम अब छलांग लगाने के लिए तैयार है। तो भाई बात कौन सी है जो हमसे नहीं हो सकती? हम सब कुछ जानते हैं, बातें जानते। सुन लो मेरे दोस्तों, मैं अपने बरेलवी दोस्तों से कहता हूँ, मैं देवबंदी हजरात से भी कहता हूँ, ताबादारी करो हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह की। उसी तरह इमामों को मानो जैसे हम हदीस मानते हैं, सीधी बात है बिल्कुल। और हम सही मानो में इमामों को मानते। इमामों ने खुद कहा है कि जहां नबी का फरमान आ जाए मेरी बात हमारी बात छोड़ दो, हम तो उनको मानते हैं, सीधी बात है। इमाम हनीफा रहमतुल्लाह ने कहा, ये मौलाना आजम साहब ने किसी और दोस्त ने नहीं कहा, इमाम शाफी ने ये नहीं कहा। मौलाना वो देखो ना हिंदुस्तान के क्या नाम था उनका, अब्दुल रशीद साहब, उन्होंने सारा कुछ कह दिया था कि सारे इमामों ने कहा है कि जहां नबी की बात आ जाए वहां हमारी बात को छोड़ दो। जो नबी के मुकाबले में अपनी बात चलाए आप उसको इमाम कहेंगे, हम तो मुसलमान भी नहीं कहते। सीधी सी बात है, हमारे नजदीक वो मुसलमान नहीं है। अब आया कश्मीर का मसला, क्योंकि कश्मीर में क्या हो रहा है क्या होगा। अगर तो 1-2 साल जिंदा रहता ज़ियाउल हक, उसका प्रोग्राम ये था कि पहले अफगानिस्तान को फतह किया जाए, वहां मुजाहिदीन की हुकूमत हो, जब इस सबसे बिल्कुल मुतमईन हो गए हम, फिर इन्हीं को कश्मीर में भेजा जाएगा, उसका प्रोग्राम था। अगर वो जिंदा रहता तो कश्मीर फतह हो जाता। अब भी अल्लाह की रहमत से नाउम्मीद नहीं है, लेकिन कश्मीर किसी करारदाद से फतह नहीं होगा। और ये जो आप करारदादे पेश करते हैं, ये करारदादे की जान है कॉन्फ्रेंस की। मैं ये मानता हूँ आपकी जान होगी, मेरी जान तो नहीं। कोई मुल्क कश्मीर हो, कश्मीर करारदाद से फतह नहीं होगा, कश्मीर शमशीर से फतह होगा। जब फतह होगा शमशीर से फतह होगा, और इंशाअल्लाह ताला मुसलमान कौम मुत्तहिद हो जाए, एक हो जाए, इत्तेहाद आ जाए। इत्तेहाद कुरान सुन्नत पर होगा। अगर आप कहें कि हमारी मानो तो ये नबी की शान नहीं जानते। मैंने कहा जी नबी की क्या शान है कि नबी हर जगह हाजिर नाज़िर है। मैं कहा ये शान है, अगर नबी हर जगह हाजिर नाज़िर है तो इमाम आप मुसल्ले पे क्यों खड़े हो जाते हैं? नबी की मौजूदगी में है तो दूसरा इमाम मुसल्ले पे खड़ा हो नहीं सकता। मैंने एक वहां से पूछा है, मगर बात यह है तुम ये कहते हो कि नबी हर जगह हाजिर नाज़िर, हम ये मान लें, तो मुझे ये बताइए कि तुम ये कहते थे ना, उलमा का फतवा था कि औरतें मुल्क की हुक्मरान नहीं हो सकती, ठीक है ना, नहीं हो सकती ना, ये मसला है ना। तो मैंने कहा बरेलवी दोस्तों, मैंने मोहब्बत से बात की, मैंने कहा तुम जब उस संदूक में अपना पर्ची डालते थे जिसमें तुमने औरत की हिमायत की या औरत की हामियों की मदद की, तो तुम्हारे कौल के मुताबिक नबी पास था ना, तो नबी फरमाते देखना कहीं औरत को ना हुक्मरान बनाना, पर्ची यहां ना डालनी। तुमने कहा, अब ये हम माने शान, तुमने कहा अगर तुम्हें पास बिठाकर तुम्हारी नाफरमानी की तो हमें या रसूलल्लाह का क्या लुत्फ आएगा। भाइयों हम सब कुछ जानते हैं, मुनाजरा भी करना जानते हैं, मुबासा भी करना जानते हैं, तकरीर भी करनी जानते हैं, हर चीज अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जमात में मौजूद है। बाकी अल्लामा शहीद हो गए और महमूद अहमद भी शहीद हो गए। हम अगर जरूरत पेश आए और आए भी जरूरत पेश, इंशाअल्लाह हम अपनी जान का कुर्बान करेंगे, तैयार है। और मसलक हदीस को दुनिया में फैलाते रहेंगे। मशरिक और मगरब नहीं ठीक हो सकता जब तक कुरान और सुन्नत न जारी होते। तो पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। अब ला इलाहा इल्लल्लाह कहाँ गया जी? अब है कहीं? बहरहाल मैं इतने पर इत्तेफाक करता हूं। अब आप यूं करें, एक काम मेरे कहे से मौलाना ने फरमाया था, एक होती है तकरीरी
तबलीग, एक होती है जबान से तबलीग, वो तो ज्यादा से ज्यादा कोई अगर टेप करेगा तो एक दो हज़रात सुनेंगे। एक होती है तहरीर से तबलीग, मसलक हदीस की। सिरात मुस्तकीम अब ठीक जारी होगा ना, इंशाअल्लाह होगा ना। सिरात मुस्तकीम बेहतरीन पढ़ता था, और मैं तो जब लाहौर वो जाता था पढ़ता, मैं सबसे पहले देख के मैं कहता था कई बातें ऐसी होगी जो मैं देखकर उसको तंजीम हदीस में नकल करूंगा। तो भाइयों, भाई बस मेरा फोटो बहुत उतर चुका है, हम सुन्नत के ताबेदार फोटो फिर भी नहीं छोड़ते। बड़े उतर चुके फोटो, बेशुमार फोटो उतर चुके, बड़ी कोशिश की है कि फोटो ना उतरे, मगर फिर नहीं कभी इधर से कोई ना कोई ले लेता। अच्छा खैर, मैं एक बात कहता, आखिरी बात, आप हज़रात जितनी जमातें यहाँ आई हैं, जमाती तौर पर कोई एक नहीं, अखबार सिरात मुस्तकीम को भी खरीदे, या तो आपके मुल्क का पर्चा है। मेरे पास तंजीम हदीस है जो हफ्तावार लाहौर से शाया होता है, और मैं अल्हम्दुलिल्लाह ये कोशिश करता हूँ कि मोहब्बत से, नरमी से, प्यार से हर गुमराही का जवाब दूँ, हर चीज का जवाब दे दूँ। और मैं क्या कहूँ कि मैं क्या करता हूँ, बड़ी मेहनत की जाती है। कोई बात ऐसी जो किसी तरह से गुमराही की आवाज आए उसको छोड़ा नहीं जाता है, इंशाअल्लाह ताला उसका जवाब दिया जाता है और खामोश करा दिया जाता है मुखालिफ को। कहने लगे जी ये पक्की कब्रें और ये जो मज़ारात और ये कुब्बे हुकूमत सऊदिया ने मिटा दिए, ये वो। मैंने फिक़ह से हवाला दिया कि ये मना हदीस तो है ही है। शिया ने बड़ा दौर किया कि ये कुब्बे मिटा दिए। मैंने जनाब फिर शिया का हवाला तलाश किया, मुझे तो 15 दिन लग गए तो हवाला न मिला। मैं मौलाना मोहम्मद सदीक साहब जो फैसलाबाद में हमारी जमात के एक आलिम है, अल्लाह ताला उनको सेहत दे, दुआ कीजिए। 6 बरस से बीमार है और अब तो बहुत कमजोर हो चुके। शिया के इतने मार है कि हमारी जमात में एक भी नहीं है। फिर मैं उनके पास पहुंचा, मैंने कहा मौलाना मुझे हजरत अली रजी अल्लाह ताला का फरमान और शिया किताब में मौजूद हो कि पक्की कब्र बनानी हराम है और कुब्बा बनाना हराम है, शिया किताब में हो, हजरत अली का फरमान हो। तो मेरे पास आए, बड़ी मुश्किल से अंदर से बैठ गए। तो पंजाबी में कहते हैं आप एलिया के दो आए। मैं आख्या तू मौलवी तो हो गया, पर वारे शाह बाबे ने कहा जट जंगली हो वजीर जावे तभी अकल से बेशोर रहता। मजाक की बातें, मोहब्बत की बातें। खैर कहता देखो मेरी बीमार कुर्सी के लिए भी कोई नहीं आता, जवानी तो मैंने अपनी जमात के लिए, नस्ल के लिए वक़्फ़ कर दी। खैर मैंने कहा छोड़िए, मैं इस हवाले के लिए आया हूँ। कहता ओ छोरा, फलाने नंबर की अलमारी, उसका फलाना नंबर खाना, फलाने नंबर की किताब लिया कट के। जिसने किताब वहां लाया मेरे पास, मुझे कहता है जी ये तो अरबी जानता नहीं, आप इस किताब का सफ़ा 50 निकाले और सतर 4 पढ़े। अल्लाह जानता है मुझे इस वक्त में खून आ गया, ये चले जाएंगे क्या होगा। ये ठीक है, महमूद अहमद का मकाम तो अल्लाह जिसको दे। इस जवान को मैं ये समझा था कि अब्दुल हादी को होगा जुब्बे वाला, कुब्बे वाला, बड़ा पुराना बुजुर्ग। मुझे क्या पता है कि ये कल का बच्चा है। अगर ये पता चलता मैं टेलीफोन में और तरीके से बात करता। मैंने कहा हजरत मैं जरूर आऊंगा इंशाअल्लाह, आप बुलाए सही। अगर ये मुझे मालूम होता कि इस किस्म का तो मैं आऊंगा मैं। अल्लाह ताला इसको और इसके साथियों को तौफीक दे महमूद अहमद के विरसे को जारी रखने की। और जमात का भी फर्ज है, जमात सारी इकट्ठी होकर जब काम करेगी तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला जरूर मदद करेगा। मेरे भाई, मेरे भाइयों, आप अखबारात को भी खरीदे। मैं ये नहीं कहता कि एक खरीदे, नहीं, हर जमात एक अखबार खरीदे। और मैं लाहौर से जारी करता हूँ अखबार हफ्तावार। ये तंजीम है जिस मेरे हाथ में है नमूने के तौर पर, हर एक को मैं दे तो नहीं सकता। और सिरात मुस्तकीम यहाँ से चलता है। अब गैर मुल्क में टिकट ज्यादा लगता है, इसलिए जो आप हज़रात में से जमात मंगाएगी उसको 400 रुपया देना पड़ेगा साल का। हर हफ्ते पर्चा आएगा डाक में, वो 400 में से 350 तो लग जाएगा, 300 तो लग जाएगा डाक में। हमें तो 100 ही बचाना। हम आपके खादम हैं दीन की इशाअत में, आप हमारे साथ मिलकर खिदमत करें। अल्लाह ताला जमात को तौफीक बख्शे।
इतनी बड़ी कॉन्फ्रेंस और इतना बड़ा हाल, मैं तो देखकर ही हैरान हुआ हूँ। या अल्लाह, ये तेरी मदद से और जनाब की तावन से ये काम तूने किया है। अल्लाह ताला आपको जब तक आप जिंदा रहे मसलक हदीस पर कायम रखे। मसलक हदीस ही इस्लाम है। आपकी औलादों को भी अल्लाह इसी मसलक पर क्या करे जी, मसला बताऊं, फिर आप नाराज होंगे। रख लेता हूं, फिर किसी वक्त बताऊंगा। और नहीं जी, ये हमारे भाइयों की मस्जिदों में टोपियां रखी होती हैं कि ये नंगे सर नमाज नहीं होती। मैंने कहा भाई मक्के में तो हो जाती है, मदीने में भी हो जाती है, और अरफात के मैदान में भी हो जाती है। कि जी नहीं, टोपियां फिर ऐसी रखें जैसे आटा मांगने वाली होती है। मैंने कहा ये टोपी पहन के जी अगर अदालत में नंगे सर चले जाए तो वो निकाल देगा। मैंने कहा ये टोपी पहन दे तो 6 महीने की सजा देगा। ये टोपी मेरे लिए रखी हुई है। मैंने कहा जी अगर नंगे सर नमाज नहीं होती तो नंगी ठोड़ी। अब आप सारे नाराज हो जाती है। तो जैसे तुमने, मैंने कहा टोपियां रखी हैं, ऐसे दाढ़ी भी मसूरी ला के रखा करो। नमाज पढ़ने को दाढ़ी लगा लिया करो, जब बाहर निकले तो दाढ़ी वहां रख दो। मौलाना की इस गुफ्तगी और दलाइल से भरपूर तकरीर को आपने समाअत फरमाया। 1-2 ऐलानात थे, इंशाअल्लाह ताला उसके बाद मौलाना कारी अब्दुल हफीज साहब आपसे खिताब फरमाएंगे। सबसे पहले एक अहम ऐलान था।